हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़ूलन्न लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा इल्ला अन यशा अल्लाह वज़्कुर रब्बका इज़ा नसीता वक़ुल असा अन यहदियनी रब्बी लिअक़रब मिन हाज़ा रशदा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो इंसान इस्तिखारा करता है, इस्तिखारा के लिए इंसान सोचता है कि मैं किस तरह इस्तिखारा करूं, और अक्सर उसको समझ भी नहीं आती, ना ख्वाब आता है, ना उसे कुछ फ़ैसला हो पाता है। तो इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बेहतरीन इस्तिखारा का अमल बताया है, और इसमें गोया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद ये फरमाते हैं कि बंदा इस तरह मुझसे दुआ करे, मुझसे मांगे और रहनुमाई चाहे। यानी इस्तिखारा रहनुमाई होता है। हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी बुरी रस्म है कि इस्तिखारा कराया जाता है लोगों से कि जी आप मेरा इस्तिखारा कर दें, रिश्तों का, कारोबार का, कोई भी चीज़ का, रिश्ते का या कोई भी चीज़ का इस्तिखारा खुद किया जाता है। लोगों से इस्तिखारा कराना या माँ बाप खुद इस्तिखारा करें, ये सब जायज़ नहीं है ही नहीं तरीका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिखारा का अमल बताया है, लेकिन कहीं हदीस में नहीं आता सहाबा ने हजूर को कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इस्तिखारा कर दें ज़रा, हम ये काम शुरू कर रहे हैं, हम सफ़र कर रहे हैं, शादी कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी का इस्तिखारा नहीं किया। हमारे यहाँ इस्तिखारा सेंटर बने हुए हैं, ये बिज़नेस है बहुत बड़ा, ख्वाबों की ताबीर का एक बिज़नेस है। ये सब झूठ होता है। आप कहें जी आप इस्तिखारा कर दें, भाई उसका क्या लगे, उसके लिए वो गाड़ी क्या पता बेहतरीन हो। अब गाड़ी आप ख़रीदना चाहते हैं, मैं आपका इस्तिखारा करूं तो मेरे लिए तो वो बेहतरीन होगी, शायद आपके लिए ना हो। कोई भी काम हो रिश्ता है, हाँ मशवरा आप ले सकते हैं। जैसे हम लोग आते हैं जी आप बताएं चेक करके, तो फिर हम मशवरा देते हैं, वो मशवरा और चीज़ है। वो मशवरा कुरान से है, वशाविरहुम फिल अम्र, मशवरा करने का हुक्म है कुरान में, सूरह शूरा है पूरी। लेकिन आज बहुत बड़ा अलमिया है कि इस्तिखारों की नज़र कर दिया जाता है रिश्तों को। लड़कियां घर बैठी रहती, कहती जी इस्तिखारा किया ठीक नहीं आया, बस ना कर दो। ये कौन सा आप जुनैद बगदादी हैं कि आपका इस्तिखारा जो है बिल्कुल परफेक्ट होगा। इस्तिखारा सिर्फ अल्लाह से दुआ करना है, ये मैं अभी जो बताऊंगा। आपने उसके बाद ये नहीं कि आपको ग्रीन कोई नज़र आए या कोई और चीज़ नज़र आए, पानी नज़र आए तो आप बिल्कुल परफेक्ट है, नहीं। आप सिर्फ इस्तिखारा करें, बाकी आपका दिल मुतमईन है, वो काम कर लें, उसमें कभी नुकसान नहीं होगा। और दिल अगर ख्वाब अजीब आ जाए, तो आपने खाना लेट खाया, मैदे पे बोझ है, आपने इस्तिखारा किया और सो गए, मैदे की ख़राबी की वजह से ख्वाब अजीब आएगा, तो वो इस्तिखारा गलत हो गया। इसमें इस्तिखारे का कसूर नहीं है, आपकी रूटीन का कसूर है, इसलिए आपके इस्तिखारे गलत आते हैं। हर लड़का लड़की, मर्द औरत खुद करे ये इस्तिखारा। अब ये देखिए अस्हाबे काफ की ये ज़िक्र चल रहा था, इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने उनका ज़िक्र करने के साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उम्मत को एक बात बता दी। लोग आए यहूद और मुशरिक, यहूद से पूछ कर कि बताएं अस्हाबे काफ कौन है, ज़ुल्क़रनैन कौन है, रूह क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल आना, मैं कल बताऊँगा। अब ये कल कह दिया, लेकिन इंशाअल्लाह नहीं कहा। अल्लाह ने 15 दिन वही को रोके रखा। आप परेशान हो गए, अल्लाह ने फिर ये आयत उतारी। 15 दिन के बाद ये आयत उतरी, वला तक़ूलन्न लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा। आप ये मत कहा करें कि मैं कल बताऊंगा, खाली ये जुमला ना कहा करें, मत ये कहें इन्नी फ़ाइलुन, मैं बताऊंगा, मैं करूंगा ये काम, ज़ालिका गदा, ये गदा कल, बल्कि इल्ला अन यशा अल्लाह, आपने कहना है अल्लाह ने चाहा तो। नबी को अल्लाह कह रहा है कि आपने जुमला यूं कहना है अल्लाह ने चाहा तो। और हम दावे करते हैं जी मैं सब कुछ कर सकता हूं। आज हमारे हुक्मरान भी, हर तबका चैलेंज करता है, मैं मुल्क का हर मामला सेट कर दूंगा। नहीं, इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। इसलिए तो ज़वाल है, घरों में हालात क्यों ख़राब हैं, इंशाअल्लाह नहीं कहा जाता। आप कहें इस महीने इखराजात पूरे हो जाएंगे, इंशाअल्लाह पूरे होंगे। फिर आप कहते हैं नहीं इस बार मैं तनख्वाह बढ़ गई है, हमारा गुजारा बहुत अच्छा होगा, इंशाअल्लाह नहीं है,
تو نہیں ہوگا۔ کسی کام میں بھی جب آپ انشاءاللہ نہیں کہیں گے تو وہ کام نہیں ہوگا۔ وہی نہیں آئی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، تو آپ اور یا میں یا اور کوئی بندہ یوں یہ دعویٰ ہوتا ہے ہاں میں کر سکتا ہوں، نہیں، اللہ کہتا ہے نہیں، انشاءاللہ آپ نے یہ کہنا ہے جب بھی کوئی بات ہو، انشاءاللہ انشاءاللہ، یہ جملہ پہلے سکھایا، الا ان یشاء اللہ، مگر یہ کہیں ان یشاء اللہ، اللہ نے چاہا تو، وَاذْكُرْ رَبَّكَ، اور یاد کر اپنے رب کو، اذا نسیت، جب بھول جائے تو انشاءاللہ کہنا۔ اب آپ نے اس وقت بھول گئے تو بعد میں جب یاد آئے تو کہیں انشاءاللہ، پھر بھی ہو جائے گا۔ اگر بہت دیر بعد یاد آیا پھر بھی کہہ دیں، ایک دن بعد یاد آیا پھر بھی کہہ دیں انشاءاللہ، تاکہ اللہ کو پتہ چلے آپ اس کے آگے مانگنے والے ہیں، اللہ سے رجوع کرنے والے ہیں۔ اور فرمایا اذا نسیتا وقل، اور آپ نے یوں کہنا ہے، حضور علیہ السلام کو اللہ کہہ رہا ہے امت کو بتا دیں، عسا، یقین مجھے اس بات کا ہے، ان یہدینی ربی، کہ رہنمائی کرے گا میرا رب، لاقرب، بلکہ زیادہ قریب ہے اس بات کے، من ھذا رشدا، اس ہدایت کے کہ میرا اللہ مجھے بہترین رہنمائی کرے گا۔ یہ آپ نے کہنا ہے، اور آپ یقین رکھیں انشاءاللہ کہنے کے بعد اللہ کی بہترین آپ کے ساتھ مدد شامل حال ہو جاتی ہے اور بہترین رہنمائی شروع ہو جاتی ہے۔ اب یہ جو وظیفہ ہے نا، یہ آج کا ہمارا ہے، آیت نمبر ہے 24 سورہ کہف۔ یہ آپ کو کوئی کام کا استخارہ کرنا ہے، مرد ہے عورت ہے، اب وہ استخارہ کر رہا ہے تو اس کے لیے یہ آیت پڑھے، عسا ان یہدینی ربی لاقرب من ھذا رشدا، یہ آیت پڑھ کے دعا کرے، اس کو پڑھے 33 بار 33 ٹائم پڑھ کے دعا کرے رات کو سونے سے پہلے، انشاءاللہ 3 دن یہ عمل کر لے، اللہ اس چیز میں رہنمائی مضبوط کر دیں گے۔ اگر آپ کی رہنمائی نہیں بھی ہوئی، آپ کو کوئی چیز نظر نہیں بھی آئی، آپ کا دل مطمئن ہو گیا تو آپ وہ کام کر دیں، اور اس میں پھر خسارہ نہیں رہتا۔ کوئی کام بھی آپ شروع کر دیں گے یہ 3 دن کر کے، پھر اللہ اس میں نقصان ہٹا لیتے ہیں، اس میں سے ضرر پریشانیاں ہٹا لیتے ہیں۔ تو یہ آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی، کوئی فیصلہ آپ نہیں کر پا رہے کسی معاملے میں، تو آپ اس کے لیے اس کو 70 بار روز پڑھیں 7 دن تک، اور دعا کریں، اللہ تعالیٰ اس میں آپ کے اندر ایک شرح صدر کر دیں گے، آپ کا دل کھول دیں گے، آپ کا دماغ کھول دیں گے، اور آپ فیصلہ کرنے والے بن جائیں گے۔ بہت سے لوگ ہیں فیصلہ نہیں کر پاتے۔ اب جیسے کوئی کہتا ہے، لڑکا کہتا ہے، لڑکی کہتی ہے جی میں میڈیکل میں جاؤں، انجینئرنگ میں جاؤں، اب وہ فیصلہ نہیں کر پائے، وہ یہ عمل کریں۔ بزنس 2-3 قسم کے فیصلہ نہیں کر پا رہے، وہ یہ عمل کریں۔ اسی طرح کوئی بھی معاملہ ہے، شادی میں 2 رشتے آ گئے تو آپ یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ بہترین آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو یہ عمل بہترین ہے، قرآنی عمل، اللہ خود کہتا ہے کہ رہنمائی میں کروں گا۔ اور عسا جب قرآن میں آتا ہے نا، امید نہیں اس کا معنی ہوتا، اس کا ہوتا ہے یقیناً، یقیناً اللہ تمہاری رہنمائی کرے گا۔ یہ استخارہ کریں، اللہ رہنمائی کرے گا، آپ کو ہر چیز واضح ہو جائے گی۔ یہ عمل جتنا زیادہ پڑھیں گے، اور بہت سے معاملات میں آپ کو سمجھ کسی کی نہیں آ رہی تو آپ یہ پڑھتے رہیں، دعا کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ بہت سی شخصیات کو، بندوں کو آپ کے سامنے کھول دے گا، آپ پہ واضح کر دے گا انشاءاللہ۔ اس سے قرآنی عمل سے اللہ رب العزت نے جو ہے ہمیں خود آرڈر دیا ہے، خود سکھایا ہے، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔